नमाज के मुतफर्रिक मसाइल हैं। अब इमाम की इक्तदा में जो शुरू ही से मिलने वाला है, इसलिए कि इमाम की मुताबियत में बाज़ चीज़ें ऐसी हैं कि इमाम को भी पढ़ना लाजमी है और मुक्तदी हज़रात को भी पढ़ना लाजमी है, लेकिन उसमें से बाज़ सुन्नत हैं और बाज़ चीज़ें फ़र्ज़ हैं। अब एहतमाम किस चीज़ का इमाम भी करेगा और उसके मुक्तदी हज़रात भी करेंगे, तो फुक़हा फरमाते हैं कि जब इमाम की इक्तदा में एक बंदा शुरू ही से अव्वल ही से इक़ामत हो चुकी है, इमाम ही के साथ अल्लाहु अकबर कह के उसकी इक्तदा में नमाज़ पढ़ रहा है, तो इमाम के लिए भी ये सुन्नत है कि वो सबसे पहले सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक, ये इमाम के लिए भी पढ़ना है और मुक्तदी हज़रात के लिए भी पढ़ना है। लेकिन अब इमाम ने पढ़ ली है, अब मुक्तदी हज़रात सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका तक पहुँचा था, इमाम ने सूरह फातिहा पढ़ ली, अल्हम्दुलिल्लाह स्टार्ट कर ली है, तो फुक़हा फरमाते हैं कि मुक्तदी ने जहाँ तक पढ़ी है खामोश हो जाए, इसलिए कि कुरान करीम में है व इज़ा क़ुरिअल कुरान फस्तमिऊ लहू व अंसितू लअल्लकुम तुरहमून। ये कुरान की मज़बूत दलील है कि जब कुरान पढ़ा जाए सुनो, व अंसितू खामोश रहो लअल्लकुम तुरहमून, ताकि तुम पे रहम किया जाए। तो बाद हज़रात उस वक़्त भी पढ़ते रहते हैं। अब ये उसके लिए मसला है कि जो शुरू ही से मिल चुका है, यानी शुरू से मिल चुका, यानी इमाम ने नियत बांधी अल्लाहु अकबर कह के, इमाम भी पढ़ रहा है सुब्हानक अल्लाहुम्मा और मुक्तदी हज़रात भी पढ़ रहे हैं सुब्हानक अल्लाहुम्मा। अब इमाम ने अपनी सुब्हानक अल्लाहुम्मा ख़त्म करके औज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह पढ़ के सूरह फातिहा की तिलावत कर रहा है जारी नमाज में, यानी मगरिब की नमाज है, इशा की नमाज है या फजर की नमाज है, ये जारी नमाज, सिर्री नमाज की बात नहीं है, ये जारी नमाज की बात है। लेकिन मुक्तदी आहिस्ता से पढ़ रहा है, यानी अपने दिल में पढ़ रहा है, ये ऊंची आवाज़ से पढ़ रहा है, यानी उसको खुद सुनाई दे रहा है सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, यहाँ तक पहुँचा था। इमाम ने सूरह फातिहा शुरू कर ली है, तो फुक़हा फरमाते हैं कि ये अब वला इलाहा गैरुक तक नहीं पहुँचे, बल्कि जहाँ तक पढ़ा है ये खामोश रहे। अब इमाम का सुनना इसके लिए फ़र्ज़ हो चुका है, इसलिए कि कुरान ने कहा वानसितू, आप खामोश रहो ताकि तुम पे रहम किया जाए। ये पहला मसला है। और दूसरा मसला इसी के साथ रिलेटेड है, वो ये है कि अब इमाम रुकू में गया, इमाम ने पढ़ा सुबहान रब्बियल अज़ीम सुबहान रब्बियल अज़ीम सुबहान रब्बियल अज़ीम, ये इमाम पढ़ रहा है। अब जो उसके मुक्तदी हज़रात हैं उसने कहा सुबहान रब्बियल अज़ीम, एक ही बार कहा था, इमाम ने कहा समी अल्लाहु लिमन हमीदा। अब ये बाकी 2 दफ़ा 3 दफ़ा मुकम्मल नहीं करे, और ये अक्सर ख़ास कर रमज़ान के मौके में भी ये मसला आ सकता है। बाज़ हज़रात पूछ लेते हैं कि हमें मौका ही नहीं मिलता, इमाम साहब तरावी में जल्दी ही समी अल्लाहु लिमन हमीदा कह देते हैं या तस्बीहात मुकम्मल नहीं होती, तो फुक़हा फरमाते हैं कि आपके लिए इत्तबा इमाम की है, इमाम की ताबेदारी, अल इमाम ज़ामिन, इमाम आपका ज़ामिन है। जब आपकी कमर इमाम की कमर के साथ मिल चुकी है, अगरचे आपने नहीं पढ़ा है, इसलिए कि सुब्हानक अल्लाहुम्मा ये पढ़ना भी सुन्नत है, सुब्हान रब्बियल अज़ीम जो सजदे रुकू वाली तस्बीहात है ये भी सुन्नत है, और जो सजदे वाली तस्बीहात है सुब्हान रब्बियल आला ये भी सुन्नत है। अब इमाम ने कहा सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, और ये इमाम यानी मुक्तदी सुब्हानक अल्लाहुम्मा तक पहुँचा था, इमाम ने सूरह फातिहा कर ली। अब यानी उसका सुनना आपके लिए ज़रूरी है, आप जहाँ तक पहुँचे थे आपने वहाँ तक छोड़ देना है, आपने इमाम की उस सूरह फातिहा को सुनना है, किरत को सुनना है, ये उसके लिए है। और इसी तरह यानी रुकू में चला गया सुब्हान रब्बियल अज़ीम, इमाम ने पूरा पढ़ लिया, 3 बार पढ़ लिया, ये 2 बार पढ़ लिया, ये 1 बार पढ़ ली, जितनी बार भी पढ़ लिया, लेकिन मुक्तदी हज़रात पढ़ रहे थे, इमाम ने कहा समी अल्लाहु लिमन हमीदा। अब ये नहीं कि इमाम समी अल्लाहु लिमन हमीदा वो खड़ा हो गए और ये यानी रुकू में झुका हुआ है, तो फुक़हा फरमाते हैं कि ये इस तरह नहीं करना, बल्कि आपने इमाम की ताबेदारी में आपने खड़ा हो जाना है। इसी तरह सुबह यानी वो सजदे की तस्बीहात में सुब्हान रब्बियल आला कह रहा है। अब यानी इमाम ने 3 बार कह के वो अल्लाहु अकबर कह के खड़ा हो गया, यानी बैठ गया कैदे में, और ये फिर भी नीचे है और ये पढ़ रहा है, तो फुक़हा फरमाते हैं कि ऐसा करना नामुनासिब है, गलत है, बल्कि आपने इमाम की ताबेदारी में खड़ा हो जाना है, जिस तरह इमाम करेगा। चाहे अगर आपने 1 बार पढ़ ली या नहीं भी पढ़ ली, तो आपकी नमाज में इत्तबा इमाम की ज़रूरी है। और तीसरा मसला ये है कि अब एक शख्स ऐसे मौके पे आया कि अब इमाम के साथ नमाज पढ़ रहा है, इमाम खड़ा है, रुकू में चला गया है, अब पीछे से वो आया, भागा आया,
اس لیے کہ نماز میں بھاگنا نہیں ہے، اس لیے جلدی نہیں کرنا، اس لیے کہ نماز کس چیز کا نام ہے؟ خشوع اور خضوع کا نام ہے۔ یعنی ایک رکعت کی وجہ سے آپ اپنی ساری نماز کو انسان ضائع کر دیتا ہے۔ اس لیے تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ بعض نمازی ایسے ہیں کہ جس کو 50واں حصہ ملتا ہے، 100واں حصہ ملتا ہے، 10واں حصہ ملتا ہے، 8واں حصہ ملتا ہے، اور بعض ایسے ہوتے ہیں کہ جس کو پہلا حصہ ملتا ہے۔ تو وہ اس وجہ سے ملتا ہے کہ جس طرح نماز پڑھنے کا حق تھا اس طرح اس نے نماز کو ادا نہیں کیا۔ اب باعث ایک بندہ ہے امام رکوع میں ہے اور وہ دروازے سے اندر ان ہوا، اس نے وہیں سے نیت کرتا ہوں استعمال پڑھتا ہوں اسٹار کرنا، یعنی وہ وہیں سے نیت کر رہا ہے۔ اب نیت دل کے ارادے کا نام ہے۔ جب آپ گھر سے آئے تو آپ کو معلوم ہے کہ میں عشاء کی نماز پڑھنے کے لیے آ رہا ہوں۔ اب جب گھر سے آپ کو معلوم ہے کہ مغرب کی نماز پڑھنے کے لیے آ رہا ہوں، اب امام رکوع میں ہے تو آپ نے نیت کرنی ہے، یہ دل کے ارادے کا نام ہے۔ ضروری نہیں کہ زبان سے نیت کر لی ہے، اس لیے کہ آپ نیت کرتے کرتے یعنی امام سمیع اللہ لمن حمیدہ کہہ دے گا، آپ کا مقصد فوت ہو جائے گا، رکوع بھی یعنی ایک آپ کی رکعت فوت ہو جائے گی۔ تو فقہا فرماتے ہیں کہ نیت آپ نے کر لی ہے، دل کے ارادے کا نام ہے، نیت آپ نے کر لی ہے۔ سب سے پہلے آپ نے تکبیر تقریمہ کہنا ہے اللہ اکبر، اللہ اکبر کہہ کے آپ نے اپنے ہاتھ کو باندھ دینا ہے۔ پھر اگر قیام نہ بھی کریں، اگر امام کے رکوع میں آپ مل گئے یعنی امام کی کمر کے ساتھ آپ کمر یوں ہو گئی ہے، اگرچہ آپ نے ایک بار بھی نہیں پڑھا سبحان ربی العظیم، ایک بار بھی موقع آپ کو نہیں ملا، امام جھکا ہوا تھا اور آپ بھی جھک گئے ہیں، امام نے کہا سمیع اللہ لمن حمیدہ، پھر آپ کی کمر اٹھی ہے، ایک بار بھی اگر آپ نے سبحان ربی العظیم نہیں ادا کیا تو فقہا فرماتے ہیں کہ اس کی ایک رکعت مل چکی ہے۔ لیکن امام یہ جوں ہی جھکا تھا، امام نے کہا سمیع اللہ لمن حمیدہ اور یہ جھک کے اپنی تسبیحات کو مکمل کر رہا ہے، تو فقہا فرماتے ہیں کہ یہ جھکا ہے، بعد میں جھکا ہے، امام کی کمر اٹھ گئی ہے اور امام نے اپنی زبان سے کہہ دیا سمیع اللہ لمن حمیدہ، اب اس کی رکعت ہو چکی ہے۔ اب چاہے پہلی رکعت ہے دوسری رکعت ہے تو یہ اپنی نماز کو مکمل دوبارہ ادا کرے گا، اس لیے کہ وہ رکعت اس کی مکمل، اگر ہاں اس نے وہ رکعت پڑھ لی تو ٹھیک ہے، اگر اس نے اس رکعت کو امام کے ساتھ شامل کر لیا تو فقہا فرماتے ہیں کہ اس کی نماز واجب الاعادہ ہے۔ یعنی واجب الاعادہ کا مطلب کل بھی بتا دیا تھا کہ وہ دوبارہ سے چاہے ظہر کی، عصر کی، مغرب کی، عشاء کی نماز ہے وہ دوبارہ پڑھے گا، اس لیے کہ وہ رکعت اس کی کاؤنٹ نہیں کی جائے گی، بلکہ وہ رکعت کاؤنٹ کی جائے گی کہ امام کی کمر کے ساتھ اس کی کمر مل گئی ہے۔ اگر جس کو موقع ایک بار بھی سنت کو ادا کرنے کا نہ ملا، یعنی سبحان ربی العظیم نہ بھی ملا، اس لیے کہ اس کا پڑھنا سبحان ربی العظیم کا، سبحانک اللہم کا اور سبحان ربی الاعلیٰ کا، اور اسی طرح درود شریف کا اور یعنی درود ابراہیمی کا، رب اجعلنی ربنا آتنا، یہ دعائے معصورہ، یہ تمام کی تمام سنت ہیں۔ اگر یہ نہ بھی ہوئی تو پھر بھی ہو جائے گی، لیکن اگر فرض چھوٹ گیا، واجب چھوٹ گیا تو واجب الاعادہ بھی ہے اور دوبارہ نماز پڑھنا بھی ہے۔ بعض سجدہ صاحب سے تلافی ہوگی اور بعض اثر نو سے نماز کی تلافی ہوگی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں کامل اتباع